अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रशीद बलोच। इस वक्त आप दरून टीवी देख रहे हैं। बलूचिस्तान में बिगड़ती सिक्योरिटी की सूरत हाल पर इलेक्शन पे क्या असरात हो सकते हैं, और आज बलूचिस्तान हुकूमत की जानिब से एक आला सतही इजलास भी हुआ है। इस पे बात करते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है, अपना फीडबैक देना है और घंटी का बटन ज़रूर दबाना है। अच्छा जी, सबसे पहले आते हैं बलूचिस्तान वज़ीर आला बलूचिस्तान, चूँकि वो कोयटा में मौजूद नहीं है, वो इस्लामाबाद में हैं। और कल रात को जो बोलान में एक सूरत हाल पैदा हो गई थी, उसको मद्देनज़र रख कर आज बलूचिस्तान के वज़ीर आला की ज़ेर सदारत एक आला सतही इजलास हुआ है। इस इजलास में IG पुलिस, चीफ सेक्रेटरी, सिक्योरिटी एजेंसियों के सरबराहान या उनके नुमाइंदगान जो है वो इस मीटिंग में शामिल हुए हैं। उन्होंने ओवरऑल बलूचिस्तान की जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है उस पे जो है वो बैठे हुए हैं सर जोड़कर कि इलेक्शन किस तरह का कंडक्ट करना है और किस तरह हो सकते हैं। बहरहाल काफ़ी गौर खौज कहते हैं ना, उसके बाद इस नतीजे पे पहुँचे हैं कि बलूचिस्तान हुकूमत, बलूचिस्तान के वज़ीर आला के मुताबिक बलूचिस्तान हुकूमत अभी भी विल है कि वो बलूचिस्तान में इलेक्शन करवा लेगी और ये जो सूरत हाल पैदा हो गई है इसको हम काबू करेंगे। बाकी आज ही के दिन अगर देखें तो कल रात को जो बोलान में सूरत हाल पैदा हुई थी, उसके साथ ही सिब्बी में आज एक इंतखाबी एक रैली पे एक धमाका हुआ है। उस धमाके में भी 2-3 अफराद जो है वो जाँ बाक हुए हैं और कुछ जो है वो ज़ख्मी भी हुए हैं। और आज ही के दिन बलूचिस्तान में काफ़ी अफवाहें भी चलती रहीं। पहले ये अफवाह चली कि जी कोलू में भी जो FC का जो वहाँ पे कैंप है उस पे अटैक हुआ है, लेकिन बाद में जो कोलू राइफल है उसने उसकी तरदीद कर दी। उन्होंने कहा हमारे ऊपर कोई हमला नहीं हुआ है। इसी तरह अगर आप गुज़िश्ता एक हफ़्ता 10 दिनों की आप अगर सूरत हाल देखें ना बलूचिस्तान में, वहाँ पे तुर्बत में जो कैंडिडेट हैं पार्टियों के, उन पे हमले हुए हैं, कुछ ज़ख्मी हुए हैं। मतलब मुस्लिम लीग नून के जो नेशनल असम्बली के उम्मीदवार हैं असलम बुलेदी साहब, उस पे हमला हुआ, वो अभी ज़ख्मी हैं, हॉस्पिटल में हैं। उसके बाद नेशनल पार्टी के कैंडिडेट लाला रशीद पे हमला हुआ, वो बाल बाल बच गए हैं। इसके अलावा खारान में मेरे ख़्याल में एक कैंडिडेट के जो कार्नर मीटिंग थी उसके करीब कोई धमाका हुआ। उसके बाद कलात में एक सियासी पार्टी के दफ्तर के करीब धमाका हुआ। उसके बाद मस्तंग में एक सियासी पार्टी के दफ्तर के करीब धमाका हुआ। तो ऐसे लग रहा है कि जो जैसे इलेक्शन का ये सूरत हाल मतलब जो गेमा गेमी चल रही है या उसकी तैयारियां चल रही हैं, कैंपेन चल रहा है, तो उसके साथ साथ ही बलूचिस्तान में एक लहर उठी है बदअमनी का। अभी ये बलूचिस्तान हुकूमत की ज़िम्मेदारी भी है और कि वो उनको किस तरह पूरी सूरत हाल को कैसे कंट्रोल करेगी। और मुख्तलिफ़ सियासी जमातों की जानिब से सूबाई हुकूमत को क्रिटिसाइज़ भी किया जा रहा है, उनको याद दहानी करवाई जा रही है कि जो भी इलेक्शन हो रहे हैं ना उसकी तहफ़्फ़ुज़, लोगों की कैंडिडेट्स का तहफ़्फ़ुज़ और वोटर की तहफ़्फ़ुज़, वो जो है ज़िम्मेदारी है बलूचिस्तान हुकूमत की है। शायद यही वजह है कि बलूचिस्तान हुकूमत ने आज ये मीटिंग बुलाई है और उसमें अभी वो लाएमल अपना तय करेंगे कि जो इलेक्शन के दिन किस तरह लोगों को प्रोटेक्ट करेंगे या जो कैंडिडेट हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ कैसे किया जाएगा। और आपको ये पता है कि बलूचिस्तान जो है आधा पाकिस्तान है और इसमें आज के जो इजलास हुआ है उसमें ये मान लिया गया है बलूचिस्तान हुकूमत की जानिब से कि उनके पास सिक्योरिटी के लिए नफरी इतनी मौजूद नहीं है। कम नफरी के बावजूद वो बलूचिस्तान हुकूमत ये कह रही है कि हम इलेक्शन करवा लेंगे। अभी एक चैलेंज तो है ज़ाहिर है, तो आधा पाकिस्तान में कम नफरी पे इलेक्शन, पुरअमन इलेक्शन मुनक़्क़द करवाना ये थोड़ा सा चैलेंजिंग है बलूचिस्तान हुकूमत के लिए। अभी देखना है कि वो इस चैलेंज को किस तरह एक्सेप्ट करेगी और उस पर इम्प्लीमेंट कैसे करवा लेगी, ठीक है ना। और ये जो सूरत हाल गुज़िश्ता 10-15 दिनों से चल रही है ना, उससे ऐसा भी लग रहा है
کہ ممکن ہے آگے بھی الیکشن تک حالات جو ہے وہ خراب ہو سکتے ہیں۔ تو یہ ابھی مجھے نہیں پتہ کہ ابھی صوبائی حکومت ان کو معاملے کو کیسے ہینڈل کرے گا۔ دوسری طرف اگر ہم چلے جائیں، یہ جو رات کی جو صورتحال پیدا ہو گئی ہے، اس میں جو ہائی وے ہے سندھ اور بلوچستان کا، نصیر آباد بیل سے جو ہوتی ہوئی سندھ کے لیے جاتی ہے، اس میں ابھی تک یہ ہائی وے جو ہے وہ کلیئر نہیں ہوا ہے، ابھی تک وہ ہائی وے بحال نہیں ہوئی ہے۔ ڈاڈر کے مقام پہ سینکڑوں گاڑیاں آپ سمجھیں کہ وہاں پہ کھڑی ہیں، اور اس میں مسافر بھی ہیں، مسافر گاڑیاں بھی ہیں، ٹرانسپورٹ کی گاڑیاں بھی ہیں، تو وہ ابھی تک کھڑی ہیں، ان کو ابھی تک اجازت نہیں ملی ہے کوئٹہ آنے کی، نہ کوئٹہ سے ٹریفک کھول دی گئی ہے سندھ کی جانب سے۔ تو اس سے ایسے اندازہ ہو رہا ہے کہ ابھی تک جو رات سے جو ایک معاملہ شروع ہوا ہے بولان میں، وہ ابھی تک کلیئر نہیں ہوئی ہے، مطلب اگر کلیئرنس جب تک نہیں ہوگی تو تب تک یہ ہائی وے جو ہے وہ بند رہے گی، اور ٹرین بھی بند کر دیے گئے ہیں۔ اور کل کے رات کے ہی معاملہ واقعات سے اب تک یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ کہیں کہیں پہ ٹرین کی جو پٹڑیاں ہیں، جو ٹریک ہے، اس کو بھی کافی حد تک نقصان پہنچا ہے۔ پہلے تو پھر جب حالات کنٹرول ہوں گے اس کے بعد پھر دیکھنا پڑے گا کہ پورے روٹ پہ ڈیمیجز کیا ہوئے ہیں ٹرین کے لیے، وہ پھر ظاہر ہے کہ ان کی مرمت کے بعد ٹرین چلے گی، اس میں شاید تھوڑا ٹائم لگے اگر وہ ٹریک کو جو ہے نقصان پہنچا ہے۔ ادروائز جو ہائی وے ہے وہ بھی ظاہر ہے کہ بند ہے، جب تک سیکورٹی کلیئرنس نہیں ملے گی لوگ اس میں سفر نہیں کر پائیں گے۔ اور آج دن بھر یہ بھی ہوا کہ لوگ ایک دوسرے کو مختلف ذریعے سے رابطہ کرتے رہے، اپنے عزیز اقاربوں کو، جو لوگ سندھ سے نکلے ہوئے تھے کل وہ پھنسے ہوئے ہیں ان کے ساتھ، اور ساتھ میں جو لوگ اگر کہیں پہ سفر کرنا چاہ رہے تھے ان کے لیے بھی آج دن بھر اگر کوئٹہ میں میسیجز کا ایک سلسلہ جاری رہا کہ جی ہائی وے پہ سفر نہ کریں، کیونکہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں ظاہر ہے کہ سندھ سے اگر نکل رہے ہیں ان کو شاید بلوچستان کی صورتحال کا نہیں پتہ، یا درمیان میں رستوں کی صورتحال کا پتہ نہیں تھا، تو لوگ برحال دن بھر ایک دوسرے کو میسیجز کرتے رہے، ایک دوسرے کو انفارم کرتے رہے۔ اس کے علاوہ آج دن کو میں نے جب ویڈیو کی میں نے کہا تھا کہ جی کوئی 13 کے قریب زخمی جو ہے وہ لائے گئے ہیں سیول ہاسپٹل میں، اور ہاسپٹلوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے، وہ ایمرجنسی اپنی جگہ ہاسپٹلوں میں وہ جاری ہے۔ آج ایک زخمی سے ایسی سرسری بات ہوئی تو انہوں نے جو ہے کہا کہ رات کو 9 بجے کے قریب جو ماشاءاللہ ہوٹل ہے اس میں کچھ مسلح لوگ آئے تھے، انہوں نے جو ہے فائرنگ کی، کچھ لوگ زخمی ہو گئے ہیں جن کو آج جو سول ہاسپٹل جن کو لایا گیا تھا، اور بعد میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی ان کے ساتھ ایک زخمی بھی تھا جسے انہوں نے وہیں پہ جو ہے ٹریٹمنٹ کی، شاید ان کے ساتھ ڈاکٹر وغیرہ بھی تھے کہ ان کو گولی لگی تھی، تو انہوں نے اپنے ساتھی کو اسی ٹائم جو ہے اس کے باڈی سے جو ہے وہ گولی نکالی، پھر ان کے پٹی وغیرہ کر دی، پھر چلے گئے۔ تو ایسے لگ رہا ہے کہ جو عملہ آور ہیں ان کے ساتھ شاید ڈاکٹر بھی موجود ہیں۔ جب یہ صورتحال جب آج ایک عینی شاہد نے کہا تو اس سے ایسے لگ رہا ہے کہ ان کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ڈاکٹر بھی ان کے ساتھ موجود ہیں، اور یہ بھی کہا گیا کہ ہوٹل میں جتنا کھانا وغیرہ تھا ماشاءاللہ ہوٹل میں، وہ جو ہے جب آئے رات کو تو انہوں نے جاتے ہوئے جو ہے جتنا جو کھانا ہے جو ہے وہ اپنے ساتھ لے کے چلے گئے، مطلب جو بھی تیار تھا وہاں پہ، مطلب ہوٹل میں ظاہر ہے کہ بڑا ہوٹل ہے، وہاں پہ کھانا مانا تو لگتا ہے سبزی مچھی وغیرہ، تو یہ تیار تھے، ان کو لے کے اپنے ساتھ لے گئے۔ اور اب تک جو اطلاع ہے اس میں میرے خیال میں کہ پورے اس ایریا میں جہاں پہ ڈسٹرب ایریا ہے وہاں پہ بجلی بھی ابھی تک جو ہے وہ بحال نہیں کی گئی ہے، اور موبائل سروس بھی ابھی تک بحال نہیں ہے۔ جس طرح ہائی وے بحال نہیں کیا گیا ہے اسی طرح بجلی بھی بحال نہیں ہوئی ہے، اور موبائل نیٹ ورک وہ بھی میرے خیال میں ابھی تک بحال نہیں ہوئے ہیں۔ ممکن ہے کہ ان کو ٹاورز وغیرہ کو نقصان پہنچا ہو، جس کی یا بجلی کے ٹاورز کو یا
ٹیلی فون کے جو ٹاورز ہیں ان کو نقصان پہنچا، اور جس کی وجہ سے ابھی تک ان کی بحالی نہیں ہو سکی ہے۔ تو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔